आखिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सारी ज़िंदगी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से नाराज़ क्यों रहीं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत आयशा के बारे में एक ऐसी बात कह दी कि जिसको लेकर हज़रत आयशा उनसे इतनी नाराज़ हो गईं कि फिर सारी ज़िंदगी का भी ना बात की। और ये नाराज़गी इतनी बड़ी कि आगे जाकर उन दोनों के बीच एक जंग हुई कि जिसमें हज़ार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती बीवी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत अली की एक बात की वजह से उनसे इतना नाराज़ हुई, इतना गुस्सा हो गई कि फिर सारी ज़िंदगी कभी भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से बात ना की। वो हज़रत अली से इतना ज़्यादा उनका नाम ना तक लेना चाहती थी, गवारा ना करती। आखिर यही नाराज़गी इतनी आगे पहुंची कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और हज़रत अली के बीच एक ऐसी जंग हुई कि जिसे जंगे जमल कहा जाता है। और इसमें हज़ारों सहाबा कराम का पाकीज़ा खून बहाया गया, हज़ारों औरतें बेवा हो गईं और हज़ारों बच्चे यतीम हो गए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़िंदगी में एक बड़ा अजीब वाक़या पेश आया। वो ये है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बिन्ते मुस्तंद में तशरीफ़ ले गए तो वहाँ से वापसी पर काफ़िले को अलग अलग हिस्सों में बांट दिया गया। अब जिस काफ़िले के लोग जैसे ही तैयार होते रहते तो चलते रहते, सैकड़ों बल्कि हज़ारों ऊँट हुआ करते थे, चलते हुए भी घंटों लगा करते थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सोचा अगले को तो जाना ही है, इसलिए पता नहीं अभी कितना वक्त लगेगा, क्यों ना मैं क़ज़ाए हाजत वगैरह से फारिग हो जाऊं। उस वक्त हाजत के लिए खेत में जाया करते थे, लिहाजा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दूर चली गईं ताकि फरागत हासिल कर सके। जब फारिग होकर वापस आई तो आपने हुदस में बैठना था कि जिसको सवारी के ऊपर रखा जाता है। इतने में हज़रत आयशा ने महसूस किया कि उनका हार कहीं टूटकर गिर गया है। सोचा कि अभी तो रवाना होने में वक्त लगेगा, इसलिए मैं तलाशी कर लेती हूँ। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हार तलाश करने के लिए वापस उसी खेत की तरफ चली गईं। पीछे से काफिले वालों ने सोचा कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वापस आ तो गई होंगी, लिहाजा खुद ही उसमें बैठ भी गई होंगी, इसलिए 4-5 आदमियों ने उसको उठाकर ऊंट पर सवार कर दिया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्र में कम थी और वजन भी कम था। 4 आदमी उठाने वाले थे तो उनको पता भी न चला कि आप अंदर बैठी हैं या नहीं, और काफिले के लोग तो वहां से चले गए। जब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वापस आई तो देखा कि वो जगह तो खाली पड़ी है और काफिला जा चुका है। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा परेशान हुई, लेकिन दूसरी तरफ आपको इत्मीनान भी था कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चलेगा कि मैं पीछे छोड़ गई हूँ तो किसी ना किसी को जरूर भेजेंगे, इसलिए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वहीं पर बैठ गई। थोड़ी देर बाद वहां पर नींद गालिब आ गई तो आपने अपने ऊपर चादर डाल ली और सो गई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से किसी एक सहाबी को हुक्म दिया जाता था कि जब सिलसिला शुरू हो जाए, सफर शुरू हो जाए, तो अगर रात का वक्त हो तो सुबह के वक्त वो सहाबी वहां आकर देखें कि कहीं कोई चीज छूट तो नहीं गई। लिहाजा एक बदरी सहाबी हजरत सफावाना को रोज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम पर लगाया था कि वो सहाबी जब उस जगह पर आया तो देखा कि करीब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हजरत आयशा हैं, तो उन्होंने ऊंची आवाज लेकर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। सहाबी की आवाज सुनकर हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की आंख खुली तो आपने चादर सी अपने ऊपर को पूरी तरह ढांप लिया और उन सहाबी ने आपके लिए अपने ऊंट को बिठाया तो आप उस ऊंट पर सवार हो गई। उस सहाबी ने ऊंट की रस्सी पकड़ी और चल पड़े, यहाँ तक कि किसीन के पास पहुंचे तो काफिले में जो मुनाफिक मौजूद थे उन्होंने जब ऐसा देखा कि उसमें तो कुछ ना कुछ बात हुई है, मुनाफिक लोग तो पहले ही ऐसे मौके की तलाश में रहते हैं कि जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचा सके, लिहाजा उन्हें बात करने का मौका मिल गया और ये मुनाफिक कहने लगे नऊज़ बिल्लाह हजरत आयशा ने उन सहाबी के साथ वक्त गुजारा है, इसी वजह से वो काफिले से पीछे रह गई थी। लिहाजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का पता चला कि मुनाफिक लोग मेरी आयशा पर बहतान लगा रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा सदमा हुआ। लेकिन धीरे धीरे लोगों में यह बात फैलना शुरू हो गई। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है कि मैं काफिले से वापस आकर 1 महीने तक बीमार रही और कमजोर भी हो गई। एक दिन मैं एक सहाबी हजरत उम्मे मुसल्ता रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास क़ज़ाए हाजत के लिए रात को बाहर खेतों की तरफ निकली और उन सहाबियों को ठोकर लगी तो उन्होंने अपने बेटे को बद्दुआ दी। तो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं उनसे कहा आप अपने बेटे के लिए बद्दुआ क्यों कर रही हैं? वो कहने लगी आयशा क्या तुम्हें पता है कि वो तुम्हारे बारे में क्या बातें करता है? तो हजरत आयशा ने पूछा आखिर मेरे बारे में क्या कहता है? तो उस पर मुसाबिया ने हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को सारी बातें बता दी कि आयशा तुम्हारे बारे में सारे शहर में ऐसी ऐसी बातें हो रही हैं। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैंने ये सुना तो मेरे दिल में बहुत बड़ा सदमा लगा और जल्दी से घर वापस आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करने लगी।
जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से तशरीफ लाए तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आई और सलाम किया। आपने सलाम का जवाब दिया, लेकिन चेहरा दूसरी तरफ फिर लिया। मैं दूसरी तरफ से आई मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगाहें दूसरी तरफ कर ली। आपके खामोश निगाहों ने मुझे बहुत सारी बातें सिखा दी थी कि इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत पर बोझ है और आप मुझसे कोई बात नहीं करना चाहते। मैंने सोचा कि चलो मैं अपने माँ बाप के घर चली जाती हूँ ताकि सही हालात का पता चल सके कि आखिर मेरे बारे में कैसी कैसी बातें की जा रही हैं। तो मैंने घर जाने की इजाज़त चाही तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारे से फरमा दिया कि हाँ चली जाओ। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैं घर पहुंची तो मेरी अम्मी ने दरवाज़ा खोला। मैंने देखा कि मेरी अम्मी की आंखें रो रो कर लाल हो चुकी हैं। परेशान चेहरे के साथ वो मेरे सामने खड़ी हैं। मैंने पूछा कि अम्मी क्या हुआ, लेकिन वो बिल्कुल खामोश रहीं। मुझे कोई जवाब ना मिला। उनकी आंखों से आंसू टपकना शुरू हो गए। मैंने सोचा अम्मी मेरे अब्बू किधर हैं, तो उन्होंने चारपाई की तरफ इशारा कर दिया। मैंने देखा कि मेरा अबू हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु चारपाई पे बैठे कुरान मजीद पढ़ रहे हैं। एक एक आयत पर उनकी आंखों से आंसू बराबर गिरते जा रहे हैं। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है कि जब मैंने घर में भी ऐसा गम का माहौल देखा तो मेरी तबीयत और ज़्यादा परेशान हो गई। मैंने सोचा कि अब मैं क्या करूं कि जिन पर मुझे भरोसा था, जो मेरी ज़िंदगी के रखवाले थे, वो भी आज मुझसे नाराज़ हैं। माँ बाप भी आज मुझसे जुदा हैं। मैं आज कहाँ जाऊँगी। दिल में ख्याल आया कि क्यों ना मैं अपने अल्लाह की तरफ मुतवज्जह हो जाऊँ। इसलिए हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने वज़ू किया और घर के कोने की तरफ जाने लगी तो अम्मी ने पूछा ऐ आयशा किधर जा रही हो, क्योंकि उनको डर था कि मेरी बेटी परेशान है, ऐसा ना हो कि कोई बड़ा फैसला करके खुद को हलाक ना कर ले। तो फरमाती हैं कि मैंने अम्मी को कहा अम्मी मैं अपने रब के हुजूर दुआएं करने जा रही हूँ। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने सजदे में सर रख कर दुआएं मांगनी शुरू कर दी कि ऐ मेरे परवरदिगार, ऐ फरियादियों की फरियाद सुनने वाले अल्लाह, तेरे मकबूल बंदों पर जब भी कोई ऐसा वक्त आया तो ऐ अल्लाह तूने ही उनकी मदद फरमाई। अल्लाह यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगाया गया था तो आपने एक बच्ची से एक गवाही दिलवा कर उन्हें बचाया। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगाया गया था तो आप ही ने, उनके शेरखार बच्चे ने आप ही के हुक्म से उनकी पाक दामनी की गवाही दिलवाई। अल्लाह आज तेरे महबूब की आयशा तेरे दरवाजे पर हाजिर है और फरियाद करती है कि मुझ पर भी तोहमत लगी है। अल्लाह तो मेरी मदद फरमा, मेरे शौहर ने भी इस वक्त मेरा साथ छोड़ दिया है, अब आपके अलावा मेरा कोई सहारा नहीं है जो इस कमज़ोर को तसल्ली दे सके। अल्लाह मेरी मदद फरमा। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रो रो कर दुआएं कर रही थी। उधर दुआएं मांगी जा रही थी और उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी में मजलिस मुशावरत कायम की हुई थी कि जिसमें हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अलावा बाकी सारे बड़े सहाबा कराम मौजूद थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब के बीच ग़मज़दा बैठे हुए थे। सहाबा कराम के चेहरों पर उदासी थी क्योंकि वो अपने महबूब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को ग़मज़दा देख रहे थे और जिसकी वजह से सब की भी तबीयत कुछ अजीब बन चुकी थी। इसलिए कुछ सहाबा कराम तो सिसकियां ले लेकर रो रहे थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम से पूछा इस मामले में तुम मुझे क्या मशवरा देना चाहते हो। तो सबसे पहले हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आगे बढ़कर कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला ने आपको इतनी इज्जत और शराफत बख्शी है कि आपके बदन पर किसी गंदी मक्खी को बैठने की भी इजाजत नहीं। तो जब अल्लाह ने आपको इतना पाकीज़ा बनाया है तो आप ऐसे कैसे कर सकती हैं जिसके अंदर गुनाहों की गंदगी हो। इसलिए मुझे तो ये चीज़ बिल्कुल झूठ नजर आती है। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से पूछा, ऐ उस्मान तुम क्या कहते हो। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस वक़्त नबूवत की सोबत का हक अदा कर दिया। उन्होंने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने आपको ऐसा बनाया है कि बादल आपके सर पर साया किए रहते हैं, आपका साया ज़मीन पर नहीं पड़ता कि ऐसा ना हो कि किसी का कदम आपके साया पर पड़ जाए। जब अल्लाह ताला ने अर्ज़ फरमाया कि किसी के कदम आपके साया पर नहीं पड़ सकते तो कैसे मुमकिन है कि किसी को आपकी पाकीज़ा बीवी पर काबू हासिल हो जाए कि वो उनके साथ कुछ गलत काम कर सकें। लिहाजा ये चीज़ तो हमारे वहमो गुमान से भी बाहर है कि अम्मा आयशा के साथ ऐसा कुछ हुआ होगा। उनकी बातें सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। लेकिन थोड़ी देर बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से पूछा, ए अली तुम इस मामले में क्या कहते हो। तो हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज किया,
اے اللہ کے رسول، ایک بار میں نے دیکھا کہ آپ کی جوتوں میں کچھ گندگی لگی ہوئی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر نہیں تھی، اس لیے آپ نے جب ان کو پہننا چاہا تو اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیج کر آپ کو اطلاع فرما دی کہ آپ کے جوتوں میں کچھ گندگی لگی ہوئی ہے۔ تو اے اللہ کے رسول، جب جوتوں کو گندگی لگی ہوئی تھی تو آپ کو بتایا گیا، تو اگر آپ کے گھر والوں کے ساتھ کچھ ایسا معاملہ ہوتا تو آپ کو کیوں نہ بتایا جاتا؟ اس لیے مجھے یہ بات کچھ ٹھیک نہیں نظر آتی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بھی خاموش ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ادا دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوبارہ کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، اگر آپ کی طبیعت بہت زیادہ غمزدہ ہے تو آپ چاہیں تو عائشہ کو طلاق دے دیں، آپ کے لیے بیوی کو کون سی کمی ہے، اللہ تعالیٰ اور جیون ساتھی عطا فرما دیں گے۔ ان کی یہ بات سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تڑپ اٹھے اور کھڑے ہو کر کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ یہ ارشاد فرمائے کہ عائشہ سے نکاح آپ نے اپنی مرضی سے کیا تھا، اللہ نے کہا تھا کہ عائشہ سے نکاح کرو، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی سے آسمان کی طرف اشارہ کر کے بتایا، یہ حکم مجھے اللہ کی طرف سے دیا گیا تھا کہ عائشہ سے نکاح کرو۔ تو اس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اب آپ مجھ پر چھوڑ دیجئے اور ان منافقوں کو چھوڑ دیجئے، میری تلوار جانے اور ان منافقوں کی گردنیں جانے، وہ اللہ کے پسند کی عورت کے بارے میں ایسی باتیں کر رہے ہیں، میں ان سبھی کی گردنیں اڑا دوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت حضرت عمر کی قوت نگاہوں سے دیکھ کر حضرت عمر کے غصے کو ٹھنڈا کیا، دل سے کہا گویا کہ اللہ کے رسول حضرت عمر سے کہہ رہے ہوں کہ اے عمر، اللہ تیرا نگہبان ہو، میرے غم کو ہلکا کر دیا۔ عمر کی یہ بات سن کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت کو اطمینان آ گیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد سے اٹھ کر گھر چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئے تاکہ پتہ کریں کہ میری عائشہ کس حال میں ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ سے بہت محبت کرتے تھے۔ اس لیے گھر پہنچ کر آپ نے دروازہ کھٹکھٹایا تو حضرت عائشہ کی امی نے آ کر دروازہ کھولا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ان کا رو رو کر برا حال ہو چکا ہے، اور پھر گھر کے اندر آ کر جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھا کہ ان کی بھی آنکھیں رو رو کر لال پڑ چکی ہیں، تو آپ نے پوچھا کہ اے عائشہ کہاں ہے؟ تو امی نے گھر کے کونے کی طرف اشارہ کر دیا۔ اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سجدے میں پڑی رو رہی تھی۔ بعد میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب اس وقت گھر میں تشریف لائے تو میرا دل کہہ رہا تھا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں بیٹھ جاؤں اور جی بھر کر رو دوں کہ اے میرے حبیب، یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ ہم اپنی عائشہ کو ایسے چھوڑ دیں گے؟ اگر میرے دل نے کہا کہ اے عائشہ، تو نے اپنے رب کے سامنے اپنی فریاد بیان کر لی ہے، اس لیے اب اپنے رب ہی سے مانگو، میرا رب ہی تیرے نگہبان ہوگا۔ لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا کہ عائشہ، اے عائشہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن کر حضرت عائشہ آ کر چارپائی پر خاموش ہو کر بیٹھ گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریب ہی بیٹھے ہوئے تھے، سمجھاتے ہوئے کہا کہ اے عائشہ، اگر تجھ سے حقیقت میں کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے تو اپنے رب سے معافی مانگ لے، میرا رب گناہوں کو بہت معاف کرنے والا ہے۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ اس وقت تک تو میں صبر کے ساتھ بیٹھی رہی، لیکن جب آپ سے یہ بات سنی تو میرے برداشت کی بانچ ٹوٹ گئی اور میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں بیٹھی روتی رہی مگر خاموش تھی۔ آخر روتے ہوئے میں نے کہا، اللہ کے رسول، میں وہی بات کہوں گی جو یوسف علیہ السلام کے والد حضرت نوح علیہ السلام نے کہی تھی کہ میں اپنا درد صرف اپنے رب سے بیان کرتا ہوں، کیونکہ اے اللہ کے رسول، آج اگر میں کہوں کہ میرے ساتھ غلط کام نہیں کیا تو آپ لوگ میری بات نہیں مانو گے اور کہہ دو گے کہ میں نے ایسا کام کیا ہے، تو آپ لوگ فوراً میری یہ والی بات مان جائیں۔ اس لیے میں اپنے اللہ سے ہی فریاد کرتی ہوں، وہی میرے لیے کوئی نجات کا راستہ نکالے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے یہ الفاظ سنے اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پر پسینے کے قطرے تھے اور آپ کے اندر وہ حسین کپ کپی دیکھی جو وہی نازل ہوتے وقت ہوا کرتی تھی۔ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وہی کیفیت طاری ہونے لگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر چادر ڈال دی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں آرام سے بیٹھی تھی، دل میں خیال آ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی حکم کر دیں گے، یعنی ان میں کوئی خواب دکھا دیں گے کہ میں بے گناہ ہوں، مگر
میرے ماں باپ اس وقت بہت زیادہ پریشان تھے. میں نے اپنے والد کو دیکھا وہ تڑپ رہے تھے کہ وہی نازل ہو رہی ہے, پتہ نہیں میری بیٹی کی قسمت کا کیا فیصلہ ہوگا. والد کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے, امی بھی رو رہی تھی. تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے سے کپڑا ہٹا, چہرہ 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا تھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس وقت کے چہرے پر خاموشی کے آثار دیکھے تو میں سمجھ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے میرے بارے میں آیت نازل فرما دی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ مبارک ہو, اللہ کا کلام آیا ہے کہ تو بالکل بے گناہ ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس وقت میری امی کہنے لگی اے عائشہ اٹھو اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شکریہ ادا کرو. لیکن حضرت یہ کہ اس وقت میری توجہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف تھی. میں نے کہا میں کسی کا بھی شکریہ ادا نہیں کروں گی بلکہ میں تو اپنے اللہ کا شکریہ ادا کروں گی, اسی نے آپ سب لوگوں نے مجھے چھوڑ دیا تھا. اللہ نے حضرت عائشہ کی پاک دامنی میں پوری آیت نازل فرمائی. یہی نہیں صرف اللہ نے بالکل بے گناہ فرمایا بلکہ اللہ نے حضرت عائشہ سے فرمایا اے عائشہ تمہیں اتنی دنوں تک جو تکلیف ہوئی, تکلیف میں رہنا پڑا, اس کے بدلے میں تمہارے لیے مغفرت کا وعدہ کرتا ہوں. ناظرین اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آ کر رہنے لگی. لیکن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساری زندگی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شکایت رہی, کیونکہ جس وقت مسجد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سبھی صحابہ سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مشورہ لیا تھا تو سبھی بڑے بڑے صحابہ کرام نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی کی گواہی دی تھی, اور آخر میں حضرت علی نے بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی کی گواہی دی تھی. لیکن جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ حیران حالت میں دیکھا, یہ بات بھی کہہ دی کہ اے اللہ کے رسول اگر آپ کو عائشہ پر ناراضگی ہے تو آپ عائشہ کو طلاق دے دیں, ان کی جگہ آپ کسی دوسری لڑکی سے شادی کر لیں. تو یہ بات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہنچی کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مجھے طلاق دینے کا مشورہ دیا. جب پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اتنا غصہ ہو گئی کہ سارے زندگی کبھی بھی ان سے بات نہ کی. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے, آمین. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری اسلامک ویڈیو آپ تک لازمی پہنچ سکے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.